जितनी भी अपोजिशन पार्टीज हैं इन्होंने मिलकर एक अलायंस बनाया था। पीडीएम जो बनी थी ये 10 जमातों का एक मजमूआ है। लेकिन जब ये सारे लोग इकट्ठे थे ऑब्वियसली गवर्नमेंट पे एक प्रेशर बन गया था। पीडीएम का तो ये ख्याल था कि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी बन जाएंगे। बेनज़ीर कत्ल केस के अंदर जो मुकदमात थे जिन पे इल्जामात थे उनकी बरीयत के लिए आजम नज़ीर तारड़ साहब पेश होते रहे। अगर नवाज शरीफ मेरा भाई है मैं उसके पाँव भी पढ़ना पड़ा तो मैं पाँव पढ़ूंगा। हम इस्टेब्लिशमेंट समेत पीपल्स पार्टी समेत हर बंदे से बात करने को तैयार है। वाज़िया एक रिफ्ट जो है ना नवाज लीग के अंदर मरियम नवाज एंड शाहिद खाकान अब्बासी और शहबाज शरीफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डीएस डिजिटल के साथ मैं हूं तौसीफ अंजुम, यूके स्टूडियो से खुशामदीद। आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट चौधरी ज़हीर असलम सिहोल साहब। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप साहब? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। ऐसा सबसे पहले तो ये बताएं, ये जो पीडीएम का जो शोरगुल इतने अरसे से चल रहा है, अभी करंट सिचुएशन क्या है पीडीएम की, और बेसिकली हकीकत में पीडीएम है क्या? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मदऊ किया। सबसे पहले मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पीडीएम बेसिकली अपने नाजरीन के लिए और तमाम सुनने वालों और जानने वालों के लिए कि पीडीएम है क्या। बेसिकली पीडीएम जितनी भी अपोजिशन पार्टीज हैं इन्होंने मिलकर एक अलायंस बनाया था पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से। ये 20 सितंबर 2020 को बिलावल भुट्टो ने सारी पार्टीज को मदऊ किया इस्लामाबाद में, और इन्होंने चार्टर सारा पहले इन्होंने डिस्कस किया हुआ था आपस में, और उसके बाद इन्होंने बैठ के उस सारे चार्टर पे प्लानिंग की, सारा मनसूबाबंदी की कि किस तरह हम पीटीआई की करंट गवर्नमेंट को किसी तरह निकालें। अच्छा, ये पीडीएम में पीपल्स पार्टी और एएनपी, मुस्लिम लीग नून और ये सारी जमातें और मौलाना फजलुर रहमान, इनका मजमुआ जो है पीडीएम जो बनी थी ये 10 जमातों का एक मजमुआ है, जिसमें मेन बड़ी पार्टीज तो ये 4 पार्टीज हैं। जमीयत उलमा इस्लाम, फजलुर रहमान ग्रुप जो खिताब के निशान से अपने इलेक्शन में आती है। उसके बाद इसमें बड़ी पार्टी जो थी पीपल्स पार्टी थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसके बिलावल भुट्टो साहब हेड हैं। उसके बाद सबसे बड़ा जो एक मेन स्टेक होल्डर इसमें पार्टी आती थी वो नवाज लीग थी, जिसका पंजाब में बहुत ज़्यादा होल्ड है, और एमएनए सबसे ज़्यादा इस वक्त नेशनल असेंबली में पीटीआई के बाद नवाज लीग के हैं, उसके बाद पीपल्स पार्टी के। तो एएनपी का एक अपना बड़ा एएनपी ने गवर्नमेंट की है केपीके असेंबली में, उनका भी एक बड़ा स्टेक है। फजलुर रहमान ग्रुप ने भी ऑलरेडी बलूचिस्तान में भी इनका एक वाज़ा वोट बैंक है, और केपीके में भी इनकी काफ़ी नशिस्तें हैं। तो ये 4 पार्टियां मेन थी जिन्होंने अपना, बाकी सब पार्टीज जैसे मेंगल ग्रुप है, अख्तर मेंगल साहब की पार्टी है, बजिंजो साहब अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, मीर हासिल बजिंजो साहब जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में सेनेट में इलेक्शन में जो हारे थे सिंगरानी साहब से। तो अभी अब्दुल मालिक साहब जो बलूचिस्तान असेंबली के हेड थे लास्ट टाइम जब नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी, तो इन्होंने हाफ एंड हाफ किया था। सनाउल्लाह ज़हरी नवाज लीग के 2.5 साला दौर के वज़ीर आला थे, और 2.5 साल अब्दुल मालिक ने इधर किए। इन्होंने अब पार्टी का नाम जो है ना बजिंजो साहब के नाम पे डेडिकेट कर दिया। अख्तर मेंगल साहब के भी 4 एमएनएज हैं। स्टार्ट में उन्होंने पीटीआई की और सपोर्ट किया, वो पीटीआई के साथ बैठते थे, बाद में उन्होंने फैसला किया कि वो अपोजिशन में बैठेंगे। सबसे पहला इन्होंने पावर शो प्लान किया जहाँ से इनकी सारा बात चली, जो इन्होंने अपोजिशन शुरू की। इन्होंने 16 अक्टूबर 2020 के अंदर इन्होंने गुजरांवाले में अपना सबसे बड़ा और सबसे पहला पावर शो रखा। ठीक है। उस पावर शो में मियां नवाज शरीफ ने जो
एक स्पीच की थी वो ऑनलाइन, बड़ी मशहूर हुई और उसमें उन्होंने बड़े खुल के हमारी एस्टेब्लिशमेंट पे इल्ज़ामात और कुछ नाम भी लिए। चूँकि हमारा प्रोग्राम एक ऐसा है कि हम दोनों ज़ावियों को अपनी एनालिसिस दोनों तरफ का पेश करेंगे। हम किसी की पार्टी नहीं है, हम अवाम की पार्टी हैं और हम अवाम पे छोड़ेंगे हर चीज़ कि वो डिसीजन करें कि राइट कौन है, रॉन्ग कौन है। हम दोनों का पूरा तकाबली जायज़ा अवाम के सामने रखा करेंगे और हम कोई नहीं होते कि कोई अपनी राय बनाए, अवाम पे छोड़ेंगे वो अपनी राय बनाए। हमारे जितने भी एनालिसिस करने वाले हैं उनकी सबकी कोई ना कोई टिल्ट होती है, कोई झुकाव होता है। हमारा हमेशा इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश रहेगी कि हम एक जो है ना बिल्कुल बेलाग तबसरा करें और अवाम पे छोड़ें कि वो क्या चाहते हैं और कैसे चाहते हैं। बिल्कुल ठीक हो रहा है। जब मियां नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ा कंट्रोवर्शियल बयान दिया, जब वो बयान दिया तो नवाज लीग के अंदर से भी कुछ लोगों ने उसको पसंद नहीं किया। ठीक है। लेकिन जब ये सारे लोग इकट्ठे थे, ऑब्वियसली गवर्नमेंट पे एक प्रेशर बन गया था। इन्होंने बाद में फिर एक मसलसल जलसे किए, मसलसल इन्होंने सारा प्लानिंग की और एक बड़ा कामयाब जो है ना एक अलायंस बन गया था। जी जी। और इस कामयाब अलायंस ने बाद में आके सेनेट के इलेक्शन में यूसुफ रजा गिलानी और हमारे साबिक वजीर खजाना हफीज साहब का एक बड़ा मशहूर मुकाबला हुआ सेनेट में, जिसमें यूसुफ रजा गिलानी जीत गए और वो इस अलायंस की सबसे बड़ी जीत थी। और उस जीत की खुशी में आगे फिर चेयरमैन का इलेक्शन हुआ जिसमें यूसुफ रजा गिलानी साहब और सादत संजरावी साहब मुकाबले में थे और पीडीएम का तो ये ख्याल था कि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी बन जाएंगे। वो मशहूर 7 वोटों का वोट इधर डाला है, वोट उधर डाला है, वो एक मशहूर मौक़िफ़ था। उसके बाद जो इन लोगों की आपस में रिफ्ट बनी है वो हिज़्ब इख्तिलाफ की पोजीशन पे बनी है। यूसुफ रजा गिलानी साहब जो थे वो चेयरमैन के कैंडिडेट थे, डिप्टी के कैंडिडेट थे जेयूआई फजल रहमान की तरफ से गफूर हैदरी साहब, जो उनके जनरल सेक्रेटरी भी हैं और मौलाना साहब के राइट हैंड समझे जाते हैं। अब नवाज लीग का कहना यह है कि 3 नशिस्तें जो हैं वो डिसाइड ऐसे हुई थी कि हेड जो होगा वो चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी से, डिप्टी अपना जेयूआईएफ से और कायदे अपोजिशन लीडर जो है वो हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जिसको कहते हैं वो हमारा होगा। ठीक है। लेकिन पीपल्स पार्टी का कहना ये है कि इस तरह का कोई हमने इनके साथ कमिटमेंट नहीं की। जब उन्होंने कमिटमेंट नहीं की थी या की थी, ये बातें तो बात की, दिन थोड़े रह गए थे। एक टाइम लिमिट होता है, सर्टेन टाइम, उसके अंदर आपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने होते हैं और प्रेजेंट करना होता है कि मेरे पास अपोजिशन के सेनेट मेंबर्स की मेजॉरिटी है और मैं ही राइट रखता हूँ अपोजिशन लीडर का। ठीक है। नवाज लीग ने पेश किया आजम नज़ीर तारड़ साहब को, जो बड़े मशहूर पाकिस्तान के बहुत बड़ा नाम है वकला में, और बकौल उनके उन्होंने काफसाबाद के जलसे में कहा भी कि मेरा तो दिल नहीं था सेनेटर बनने पे, तो मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने मुझे बड़ा, वो अक्सर इनके मुकदमात में, और नवाज लीग आजकल 40 मुकदमात में रही है, तो वो एक स्ट्रॉन्ग वकीलों का एक लीडर अपनी पार्टी में लेके आना चाह रहे थे और एक रिप्रेजेंट करना चाह रहे थे। वो उनको और इज्जत देने के लिए वो उनको एक ओहदा भी देना चाह रहे थे और पहले प्लान था कि आप सेनेटर बने, हम आपको ऊपर लेके आए। अब मसला ये हुआ कि बेनजीर कत्ल केस के अंदर जो मुकदमात थे उनमें जो जिन पे इल्जामात थे उनकी बरीयत के लिए आजम नज़ीर तारड़ साहब पेश होते रहे। ठीक है। उसकी वजह से पीपल्स पार्टी ने बड़ा शोर किया कि हम नहीं मानते आजम नज़ीर तारड़ साहब, और नवाज लीग की एक आप कह लें जिद थी, या एक वो कहते थे हमारा यही बंदा है, हम बंदा दोबारा आपको और नहीं दे रहे। उन्होंने क्या किया कि बीएपी बलोचिस्तान अवामी पार्टी जो गवर्नमेंट की इत्तेहादी है बलोचिस्तान असम्बली में, और उनके आजकल कमाल साहब उनके चीफ मिनिस्टर भी हैं,
بلوچستان اسمبلی میں، ان کے کچھ ممبرز اور کچھ ممبرز نواز لیگ کے جو آزاد حیثیت میں لاسٹ سینٹ الیکشنوں میں، چونکہ ثاقب نثار صاحب نے آپ کو پتا ہے ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا، تو کچھ وہ تھے اپنا ممبر، کچھ ان کے اے این پی کے ساتھ ملے اور انہوں نے اپنے نمبرز پورے کر کے تو پریزنٹ کر دیا کہ یہ جو ہمارے نمبرز پورے ہیں تو ہمیں جو وہ ڈکلیئر ہو گیا اپوزیشن لیڈر. ان کو بڑی سخت ادھر سے مطلب انہوں نے کہا یہ ہمارے ساتھ سرپرائز بھی تھا، ایک سرپرائز کر دیا انہوں نے، کیا کر دیا. پھر ان کے پاس ایک پوائنٹ یہی تھا کہ یہ بی اے پی جس کو باپ کہا جاتا ہے اور باپ کے ووٹوں سے، باپ کی سپورٹ سے یہ جو الفاظ استعمال کیے نواز لیگ نے، جو ان کی اتضاد کا ایک بہت بڑی وجوہ بنی، جس کو کہتے ہیں کہ باپ کے ووٹوں سے، باپ کی ہمدردی سے. وہ بی اے پی اس کا نام ہے لیکن اس کو سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ کی جماعت کہا جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے انہوں نے سارا یہ مسئلہ ادھر بنایا. اور اس کے ساتھ سیکرٹری جنرل صاحب جو تھے پی ڈی ایم کے، شاہد خاقان عباسی سابق ہمارے ایکس پرائم منسٹر، انہوں نے اور تھوڑی سی جلدی دکھائی، انہوں نے شو کاز نوٹس جو ہے نا وہ 2 پارٹیوں کو سرو کر دیے، کیونکہ اے این پی کے بھی جو سینیٹر تھے، 2 سینیٹر تھے، ایک وہ بلوچستان سے ان کے سینیٹر تھے اور ایک کے پی کے سے ایک ان کے سینیٹر تھے. ان دونوں نے بھی یوسف رضا گیلانی صاحب کی سپورٹ کی. ان کو اور پیپلز پارٹی کو شو کاز نوٹس، جو نارملی جیسے ایم این ایز ایم پی اے کوئی وائلیشن کر دے تو اس کو شو کاز نوٹس پارٹی سرو کرتی ہیں. یہ ود ان پارٹی ہوتا ہے. پی ڈی ایم ایک الائنس تھا، ایک مجموعہ تھا. ان کا حق ہی نہیں بنتا تھا کہ ان کو شو کاز نوٹس سرو کرے. کر دیا سرو. بلاول بھٹو صاحب نے اس کو پھاڑ دیا، پھاڑ کے پھینک دیا. خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں وہ پھٹے ہوئے کاغذ کو جوڑیں، پڑھیں اور ہمیں رپلائی کریں. وہ کہتے ہیں ہم نے پہلے ہی پھاڑ کے پھینک دیا. اور اے این پی امیر حیدر ہوتی صاحب جو چیف منسٹر بھی تھے کے پی کے، انہوں نے پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا کہ ایک ہماری باچا خان سے ایک ہسٹری چلتی آ رہی ہے. عوامی نیشنل پارٹی کیونکہ کے پی کے اور بلوچستان اسمبلی میں ہمیشہ ان کی نمائندگی رہی ہے، کے پی کے میں انہوں نے گورنمنٹ بھی کی ہے. امیر حیدر ہوتی صاحب چیف منسٹر بھی تھے. اسفندیار ولی خان، باچا خان، ان کی ایک پوری ہسٹری ہے. ایک بہت بڑی پارٹی ہے. اگر اس کو آپ پاکستان کی 5 بڑی پارٹیوں میں کہیں تو ایک بڑی پارٹی ہے. انہوں نے اس پہ کہا کہ ہم نے جو ہے نا وہ نہیں ماننا، اس چیز کو بنتا بھی نہیں تھا شوکاز نوٹس. اور پھر ہٹ درمی یہ تھی کہ مولانا فضل الرحمان اور شاہد خاقان عباسی یہ اپنی ایک پالیسی بنا لیتے تھے اور فورس کرتے تھے. جو پی ڈی ایم والے پیپلز پارٹی نے کافی دفعہ کہا کہ ہمارے پہ جب استعفوں کا معاملہ ہوا تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہم نے لاسٹ پہ رکھنے ہیں، لاسٹ پہ رکھنے ہیں، لاسٹ پہ رکھنے ہیں. اور یہ لوگ ان کو فورس کر رہے تھے کہ نہیں پہلے لے کے آئیں، پہلے لے کے آئیں. وہی ٹائم اب گزر بھی گیا، سارا کچھ ہو گیا. وہ استعفے بھی وہیں رہ گئے، وہ پلاننگ بھی وہیں رہ گئی. بات تو یہ تھی نا کہ اگر انہوں نے نہیں استعفے دیے تھے، یہ دینے کو تیار تھے تو یہ استعفے دے دیتے اپنے. تو انہوں نے بعد میں ایکسکیوز یہ بنایا کہ سارے اکٹھے استعفے دیتے تو پھر کوئی پوائنٹ بننا تھا. اب میں اصل میں آپ کو پی ڈی ایم کی مزید جماعتوں کا بھی تھوڑا سا بتاتا ہوں تاکہ ہمارے ناظرین کو کیونکہ ان 2-3 جماعتوں کے علاوہ 10 جماعتیں ہیں نا. ہاں جی، ٹوٹل 10 جماعتیں ہیں. بی این پی مینگل گروپ ہے، اختر مینگل صاحب اس کے ہیڈ ہیں. جمعیت اہل حدیث ہے، ساجد میر صاحب جو سینیٹر ہیں، وہ بیسیکلی جیتے تو وہ نواز لیگ کی ٹکٹ پہ ہیں، لیکن جماعت اہل حدیث کا ایک اپنا ووٹ بینک ہے. وہ ہر حلقے میں جو ان کا پروپورشنل ووٹ ہے وہ ہمیشہ نواز لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ جو خطاب کے نشان سے اپنا الیکشن لڑتے ہیں، اس کے ہیڈ ہیں پی ڈی ایم کے مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ ہیں اس میں. جے یو پی ہے، شاہ احمد نورانی صاحب ایک بڑے ہمارے اسکالر تھے، ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ اس پارٹی کے ہیڈ ہیں، جے یو پی نورانی گروپ کے. اس کے بعد اس میں نیشنل پارٹی مالک صاحب کی پارٹی، پرزنجو صاحب کی پارٹی جو ہے بلوچستان کی وہ ہے. پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہے جو محمود خان اچکزئی صاحب کی پارٹی ہے، درخت کے نشان سے الیکشن لڑتے ہیں. بلوچستان میں پشتون بیلٹ میں ان کا ایک اپنا نام ہے. ان کے بھائی ایک گورنر بھی رہے
اپنا جب نواز شریف صاحب کا دور تھا تو نواز شریف کے ساتھ ان کا بڑا محمود اچکزئی اپنی مشہور چادر پہن کے تو اکثر وہ ہوتے ہیں. قومی وطن پارٹی آفتاب خان شیر پاؤ صاحب کی پارٹی جو اس دفعہ بری طرح کے پی کے میں پٹ گئی ہے پی ٹی آئی سے, لیکن آخرکار پارٹی تو ہے. پچھلی دفعہ وہ حکومت میں تھے پی ٹی آئی کے ساتھ کے پی کے اسمبلی میں, اور آج کل تو وہ اپوزیشن میں ابھی ان کا ممبر بھی کوئی نہیں ہے, لیکن پھر بھی ایک پارٹی تو ہے عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی. یہ 10 پارٹیوں کا ایک اتحاد تھا جس میں اب اے این پی نے تو واضح طور پہ کہہ دیا نا کہ ہم اب پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. پیپلز پارٹی سو کالڈ اب آن آف اے این پی کمپلیٹلی ڈیٹیچ ہو گئی ہے. اے این پی نے تو ایک پریس کانفرنس کر دی ہے. اے این پی کا پیپلز پارٹی کے ساتھ کافی اچھا ہے, وہ آپس میں ورکنگ ریلیشن شپ ان کا بہت اچھا ہے, کیونکہ اے این پی کا ایک ووٹ بینک کراچی میں بھی ہے. ابھی ریسنٹلی بائی الیکشن ہوئے ہیں کراچی میں, تو پہلے اے این پی نے سپورٹ کر دی تھی نواز لیگ کو, لیکن بعد میں جو ان کی باڈی ہے وہ قادر خان مندوخیل کی سپورٹ کی ہے. انہوں نے قادر خان مندوخیل نے مفتہ اسماعیل کو ہرایا, وہ بڑا ایک مشہور الیکشن ہوا, تو بڑے کم مارجن تھا اس میں. لیکن ایک سرپرائز تھا کیونکہ فیصل واڈا صاحب کی وہ نشست تھی این 246. فیصل واڈا صاحب نے شہباز شریف کو شکست دی تھی جنرل الیکشن میں, اور اس وقت بھی مارجن 1000 ووٹ سے کم ووٹس کا تھا, 700 750 ووٹ کا مارجن تھا. بہت ٹف کمپٹیشن تھا, لیکن وہ کمپٹیشن تھا پی ٹی آئی اور نواز لیگ کے درمیان. اب مارجن اتنا ہی ہے, کمپٹیشن رہا پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کے درمیان. مفتہ اسماعیل جو نواز لیگ کے کینڈیڈیٹ تھے, جو شیر کے نشان پہ الیکشن لڑ رہے تھے, وہ 600-700 ووٹ سے قادر خان مندوخیل سے ہار گئے اس الیکشن میں. کیونکہ قادر خان مندوخیل بھی ایک پشتون تھے اور عوامی نیشنل پارٹی کے ایک پشتون, وہ انہوں نے جو ان کی ذیلی تنظیم تھی انہوں نے ان کو سپورٹ کیا. حالانکہ اے این پی نے اپنا اوورال اناؤنس کیا تھا کہ ہم سپورٹ کریں گے. بہرحال اس رفٹ کی وجہ سے, ان سارے معاملات کی وجہ سے, اب پی ڈی ایم کا جب الائنس میں تھی, میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں وزیر آباد کے الیکشن کی. وزیر آباد کے الیکشن میں چودھری یوسف صاحب اور شوکت منظور چیمہ صاحب کی اہلیہ طلعت شوکت چیمہ جو تھی, ان کا آپس میں کمپٹیشن تھا. اس میں اعجاز سما صاحب ایک پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے, جو قمر زمان قاہرہ صاحب کے کہنے کی وجہ سے انہوں نے 2000 3000 2500 5000 ایک ووٹ بینک سما صاحب کا تھا. وہ سابق ممبر اسمبلی بن چکے ہیں, میں اس ایریے کو جانتا ہوں. بڑے ایک ٹائٹ کمپٹیشن میں وہ 1000-2000 ووٹ بڑی کاؤنٹنگ میں آئے, اور انہی ووٹوں کی وجہ سے نواز لیگ کی کینڈیڈیٹ وہاں سے کامیاب ہوئی. اور اس وقت ایک پریشر بن چکا تھا یہ سارے حکومت پہ, اور حکومت بڑا ڈاؤن اس وقت فیل کر رہی تھی. اور نواز شریف پے در پے اپنی جو بیانیہ ہے, جو سو کالڈ بیانیہ ایک مشہور ہوا ہے نواز لیگ کا بیانیہ, ووٹ کو عزت دو, لیکن بات وہ اسٹیبلشمنٹ کی کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹ جائے اس میں. بلکہ انہوں نے ہم نام لے لیتے ہیں چونکہ ہم کوٹ کر رہے ہیں نواز شریف صاحب کو, تو انہوں نے اپنا آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا, آئی ایس آئی ہیڈ جنرل فیض حمید صاحب کا نام لیا, نام لے کے ان کو ٹارگٹ کیا. ہم مزید بات نہیں کرتے کیونکہ ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہمارے اداروں کی باتیں اس طرح ہم کریں, لیکن انہوں نے ان چیز کو ٹارگٹ کر دیا. اس میں بھی نواز لیگ میں بھی رفت تھی اور ان میں بھی رفت تھی. ٹھیک ہے, تو اچھا دوسری طرف اب یہ بتائیں کہ جو شہباز شریف کا معاملہ ہے, وہ جو نواز شریف کے کچھ معاملات کے ساتھ اپنے معاملات ان کے چل رہے ہیں, اس کا بھی تعلق کیا پی ڈی ایم سے ہے کوئی, یا وہ ان کے آپس کے معاملات چل رہے ہیں؟ جب شہباز شریف صاحب واپس آئے اپنا جیل سے نیب کے کیسز میں, وہ کافی ایکٹیو ہیں آنے کے بعد نا, ایکٹیو ہیں. اور کامران خان صاحب کے شو میں آ کے بھی انہوں نے بالکل ایک بڑا بیان دیا کہ میں اگر نواز شریف میرا بھائی ہے, میں اس کے پاؤں بھی پڑنا پڑا تو میں پاؤں پڑوں گا. اب یہ پچھلے 6-7 دن سے ہمارے سارے ٹاک شوز پہ پاؤں پڑنے کی بات اور یہ بات یہی ہو رہی ہے. سارے شوز میں ہر بڑا شو اٹھا کے دیکھ لیں, ہمارے پولیٹکس کا یہی بات ہو رہی ہے. تو
शहबाज शरीफ साहब ने कहा क्या है, उन्होंने कहा कि हम इस्टेब्लिशमेंट समेत, पीपल्स पार्टी समेत हर बंदे से बात करने को तैयार हैं। और सेम उसी दिन शाहिद खाकान अब्बासी साहब काशिफ अब्बासी साहब के शो में आते हैं और वो नेगेट करते हैं शहबाज शरीफ की हर बात को। ठीक है, नेगेट करके कहते हैं कि ये दिस इज नॉट अ स्टार्टअप पॉइंट। ओके, वाज़िया एक रिफ्ट जो है ना नवाज लीग के अंदर, मरियम नवाज एंड शाहिद खाकान अब्बासी और शहबाज शरीफ। अब उसमें मजेदार बात ये हुई कि नेक्स्ट डे जो खुरम दस्तगीर साहब हैं, जो बड़े मरियम नवाज के प्रो मरियम नवाज समझे जाते हैं, वो शहबाज शरीफ की हिमायत में खुल के सामने आए और वाज़िया एक दोनों के दरमियान खलीज। अब वो दोनों पार्टीज, ये सब लोग जो नवाज लीग की पार्टी है, ये इस चीज को कवर अप करने की कोशिश कर रही है कि बयानिया एक है, बयानिया एक है। कुछ लोग जैसे अरशाद भट्टी साहब हमारे बड़े मशहूर एक एनालिस्ट हैं, वो कहते हैं कि गुड कॉप और बैड कॉप खेल रहे हैं। नवाज शरीफ बैड कॉप बना हुआ है और शहबाज शरीफ गुड कॉप बना हुआ है, और ताकि अपना वो उनका बड़ा मशहूर एक डायलॉग है, आल बचाओ खाल बचाओ माल बचाओ, वो बड़ा वो हर जगह। तो ये मरियम ग्रुप और शहबाज ग्रुप की मतलब कोई मामला तो नहीं है इसमें? अब जाहिर सी बात है, अगली जनरेशन में सियासत चली गई है। कुर्सी तो पाकिस्तान में कोई चौकीदार के पास भी हो तो वो नहीं छोड़ता, तो ये तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की। अब हमजा और मरियम की भी रिफ्ट है और शहबाज शरीफ का अपना बड़ी पुराना दिल है कि मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं। वो पहले जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को नवाज शरीफ की जगह प्राइम मिनिस्टर बनाया गया तो बात यही हुई थी कि वो एज अ टेम्परेरी आएंगे, फिर शहबाज साहब को पंजाब असेंबली से लेके पहले एमएनए इलेक्ट करवाया जाएगा, एमएनए इलेक्ट करवाने के बाद पीएम किया जाएगा। ठीक है, लेकिन जो मरियम ग्रुप था उस वक्त भी उसने अपनी पावर दिखाई। उन्होंने कहा कि अगर शहबाज शरीफ आ गए तो ये परमानेंट हो जाएंगे। लेकिन एक बात है जो हमारी सियासत में एक बड़ी कम है, लेकिन शरीफ फैमिली में एक है, जब बड़े भाई ने कह दिया ये करना है तो छोटे भाई ने साबित किया उसने वैसे ही किया। आज तक उनका खुल के इख्तलाफ कभी सामने नहीं आया। 30-35 सालों में इख्तलाफ सामने नहीं आया। और मेरे मुताबिक या मेरी एक समझ बूझ के मुताबिक जब तक ये सिस्टम है, जैसे लोगों की ख्वाहिश है, लोगों का दिल है कि शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ को नेगेट करें किसी जगह पे, लेकिन वो कभी नहीं करेंगे। ठीक। और उनको भी पता है कि जैसे हालात चल रहे हैं, जैसे भी एक इंटरनल पार्टी की पिछले दिनों में मीटिंग हुई तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर हमें अगले गवर्नमेंट ना मिली तो हमारे 60-70% लोग जो है ना हमें छोड़ के चले जाएंगे। ख्वाजा साद रफीक साहब ने कहा कि अगर यही हम इतना सख्त बयानिया बनाई रखा हमने तो हम कहीं नजर नहीं आएंगे। तो अब पार्टी में भी एक पूरा एक ना खुला खलीज नजर आ रहा है इस वक्त। और कुछ लोग इस माइंड में भी हैं कि जैसे नबील कबूल साहब ने पिछले दिनों में, वो भी एक शेख रशीद साहब 2 है, जैसे पीटीआई में एक शेख रशीद साहब है, कुछ भी बोल देते हैं और बिलाग बोलते हैं। उनका कहना ये है, वो काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में थे और वो कह रहे थे कि एक गुड न्यूज है और एक बैड न्यूज है। तो गुड न्यूज भी दी उन्होंने, बैड न्यूज भी दी। वो भी प्रेडिक्शन करते हैं। ये 3 लोग मशहूर हैं पीपल्स पार्टी में। मंजूर वसान साहब है, उनको ख्वाब आती है, ठीक है, अपना नजम सेठी साहब को चिड़िया बताती होती थी। तो ये सरदार साहब जो है, सरदार नबील कबूल साहब, इनको भी इल्हाम होते हैं काफी। ठीक है। उनका कहना था कि सारा कुछ गुड हो जाएगा, ठीक है, और पीपल्स पार्टी वापस आ जाएगी। अच्छा, ये मुझे इसी बात से एक और क्वेश्चन आता है, क्या ये पीपल्स पार्टी जो इन आउट हो रही है अभी, क्या ये वापस आएगी इनके साथ या कोई फिर वो एक सरदारी सब पे भारी वाली गेम हो रही है? सबसे जो मेन चीज है ना, पीपल्स पार्टी इस वक्त आप देखेंगे सिर्फ 7 एमपी हैं पूरे पंजाब असेंबली में। ठीक है। वो पीपल्स पार्टी जो नंबर 2, नंबर 1, नंबर 2 रहा करती थी, इस वक्त सिर्फ 7 एमपी हैं पूरे पंजाब असेंबली में। और दिल तो उनका है कि हम भी जरा ग्राउंड्स गेन करें, अपना
ہمارے بھی ذرا ممبرز ہوں, ہمارے بھی ووٹرز ذرا کھل کے سامنے آئے کہ بلاول صاحب کی سپورٹ ہو. ان کا یہ دل تھا کہ کچھ ہمارے جو سینئر ممبرز ہیں ان کی سپورٹ کرتی نواز لیگ, اور ہمارے بھی ممبر وہ اصل میں پنجاب میں گراؤنڈ گین کرنا چاہ رہے ہیں بائی آل مینس, پیپلز پارٹی. ٹھیک ہے, لیکن نواز لیگ کا یہ دل ہے کہ یہ گراؤنڈ گین نہ کریں, یہ بس ہمیں سپورٹ کرتے رہیں. تو obviously وہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی ان کو وہاں پہ اپنے پاؤں بھی تو جمانے ہیں, ان کو پاؤں بھی جمانے ہیں. انہوں نے اب اپنی باڈی بھی ساری چینج کر دی ہیں. قمر زمان قاہرہ صاحب صدر تھے, چودھری منظور صاحب ان کے جنرل سیکرٹری تھے وسطی پنجاب کے, انہوں نے پارٹی ڈیزالو کر دی, اور راجہ پرویز اشرف صاحب جو ایکس پرائم منسٹر بھی ہیں ان کو ذمہ داری دی ہے کہ ساری باڈی دوبارہ بنائی جائے تاکہ پنجاب میں ہم ریوائیو کریں. ان کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید ہمیں اکیلے بھی جانا پڑے تو ہماری ایک راجہ پرویز اشرف صاحب خود ایم این اے ہیں, ادھر مخدوم احمد محمود صاحب کے صاحبزادے وہاں سے ایم این اے ہیں, مظفر گڑھ سے بھی ان کے پاس سیٹ ہے ایم این اے کی, لیکن ابھی تھوڑے سا پاکٹس ہیں جہاں ابھی ان کی اپنا جنوبی پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کی سپورٹ بینک ہے, جیسے جنگ میں فیصل صالحیات صاحب ان کے ساتھ ہیں, اپنا احمد مجتبیٰ صاحب ہیں, کافی لوگ ابھی جو ان کی پارٹی کے اندر ہیں. اور یہ ایک دفعہ ان کا یہ دل تھا کہ نواز لیگ بھی تھوڑا سا سپورٹ کرے اور ہمارا ایک چھوٹا سا بیلٹ بن جائے. جیسے کراچی میں بھی انہوں نے امپروو کیا, ابھی ایک انہوں نے سیٹ گین کی, سندھ میں آلریڈی ان کے پاس ہے, تو وہ بھی ایک فورس بن کے بلاول صاحب کو لے کے آنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے ظہیر صاحب, آج کے پروگرام کے لیے آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. جی انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ انالیسز اور فیکٹ فائنڈنگ چیزیں جو ہے نا اپنے ناظرین کو دیا کریں, اور ایک بلاگ تبصرہ کریں جس پہ عوام اپنی رائے کھل کے بنا سکے. ہم نے ساری چیزیں کھول کے رکھی ہیں, اب عوام فیصلہ خود کر سکتی ہے کہ پی ڈی ایم میں آگے فیوچر میں کیا ہوگا. نہیں کوئی اپڈیٹ ہوگی تو ہم بھی بتائیں گے. بہت شکریہ. جی ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. اگلی اپڈیٹس کے لیے ہم ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.